अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। जुमले लेकर आपके दरवाजे दिल पर अपने दिल का दर्द उंडेलना चाहता हूं। बस अल्लाह करे किसी के दिल में बात उतरे और किसी की जिंदगी बदल जाए तो मेरा आना, आपका आना, हम सब का आना कामयाब। अगर अब्बा जी देख रहे हैं और बाप का अदब दिल में मौजूद है, तवज्जो, अगर बाप का अदब दिल में मौजूद है और अब्बा देख रहे हैं, आपको पता है कि अब्बा देख रहे हैं और आपके हाथ में सिगरेट है, सिगरेट पियोगे, अब्बा देख रहे हैं तो आपकी अपनी तबीयत से जवाब दे। मुझे कोई जबरदस्ती नहीं जवाब देना है तो कोई बात नहीं, लेकिन सिर्फ इतना सुन ले, अपने जमीर की अदालत में खुद को खड़ा करके अपने आप से पूछो। बहुत अदालतों के दरवाजे खटखटाए, कचहरियों के दरवाजे खटखटाए, कभी अपनी जमीर की अदालत में खड़े होकर अपने आप के खिलाफ मुकदमा करो ना। पूछो, अगर बाप देख रहा है और बाप का सच्चा अदब तुम्हारे दिल में है तो तुम उसके सामने सिगरेट नहीं पीते। बाप देख रहा हो तो उसके सामने सिगरेट नहीं पीते। बाप देख रहा हो उसके सामने किसी लड़की को नहीं छेड़ते। बाप देख रहा हो बाप के नापसंदीदा काम नहीं करते। अगर बाप देखे तो सिगरेट नहीं पीते और अल्लाह देख रहा है, फिर किस मुंह से जिना करते हो? अल्लाह देख रहा है, रात के 3-3, 4-4 बजे तक नरम गद्दों पे लेटकर किस मुंह से गंदी फिल्में देखते हो? अल्लाह देख रहा है। अगर आपका यह अकीदा है कि अल्लाह नहीं देख रहा है, फिर आप सब कुछ हो, मुसलमान नहीं हो सकते। और अल्लाह देख रहा है तो बाप के देखने पे सिगरेट छोड़ दी, बाप के देखने पे लड़की की तरफ नजर नहीं डाली। अल्लाह तो हर वक्त देख रहा है। अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, अल्लाह तुम पर कड़ी निगरानी फरमा रहा है। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून, अल्लाह को तुम्हारे तमाम अमाल की खबर है। अल्लाह तुम्हारे साथ साथ है। हुआ माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं हो अल्लाह तुम्हारे साथ है। कमरों में छुपे हो तो भी अल्लाह तुम्हारे साथ है। हवाओं में परवाज कर रहे तो भी अल्लाह तुम्हारे साथ है। गारों में तो भी अल्लाह तुम्हारे साथ है। जमीन की बस्तियों में तो भी अल्लाह तुम्हारे साथ है। जब कोई साथ नहीं होता तो वो साथ होता है। जब तुम्हारे बदन पे कपड़े भी तुम्हारा साथ छोड़ देते हैं तो भी वो तुम्हारे साथ होता है। तुम्हारा साया तुम्हारा साथ छोड़ देता है तो भी वो तुम्हारे साथ होता है। तुम्हारे अफकार और नजरियात तुम्हारा साथ छोड़ देते हैं फिर भी वो तुम्हारे साथ होता है। कितने साथ है? हुआ माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं हो तुम्हारे साथ है। कितने साथ है? तो कहता है नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, वो तुम्हारी शाय रग से ज्यादा करीब है। सारी कुर्बतों की हद खत्म होती है, उससे ज्यादा वो करीब है जो इतने करीब से तुम्हें देख रहा है। फिर शराब के अड्डे कैसे आबाद करते हो? जिना के अड्डे कैसे आबाद करते हो? सूद के धंधे कैसे करते हो? औरतों पे पाप की नजर कैसे डालते हो? दूसरे मजहब के लोग औरतों को पाप की नजर से देखें, हमें ताज्जुब नहीं होता, लेकिन जिस मजहब इस्लाम की तालीम ये हो, मजहब इस्लाम ये कहता है अगर औरतों के कपड़े सूख रहे हो, रस्सियों पर, दीवारों पर सूख रहे हो, दुपट्टे, दूसरे कपड़े, उन कपड़ों को भी मत देखा करो। ये तकवे से ज्यादा करीब है, क्योंकि औरतों के सूखते हुए कपड़ों को देखने से भी दिल में गुनाह के जज्बात पैदा होते हैं। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं एक मकाम पर औरत बैठकर उठ गई। ईसा अलैहिस्सलाम का कौल इमाम इब्नुल जौजी नकल करने में साथ साथ हवाले भी पढ़ रहा हूं ताकि इंटरनेट का दौर है, आप जाकर चेक कर सकें। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते, इब्नुल जौजी लिखते हैं एक औरत बैठ गई, उसके बैठने से वो जगह गर्म हो गई। तो तकवा ये है कि जब तक वो जगह ठंडी होकर के उसका असर खत्म ना हो जाए, मर्द वहां ना बैठा करे। अगर उसकी गर्म की हुई जगह पे मर्द बैठेगा तो उसके दिल में पाप जन्म देगा, उसके दिल के अंदर जराइम के जज्बात जन्म लेंगे। जो मजहब औरत की गर्म की हुई जगह पर बैठने से बतौर तकवा रोक देता हो, आज अगर उस मजहब के मानने वाले जिना की फिल्में देख रहे हैं, जिस मजहब में औरत का पाप की नजर से औरत का चेहरा देखने पे, सिर्फ पाप की नजर से औरत का चेहरा देखने पे, जिस मजहब में ईमान पर खात्मे के, अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह, ईमान पर खात्मे के असबाब खत्म हो जाते हैं, बल्कि बुजुर्गों ने फरमाया जो औरतों को पाप की नजर से देखेगा
گا. ڈر ہے مرے گا تو کفر پر مرے گا, اس کا خاتمہ خراب ہوگا, اس کا ایمان پر خاتمہ نہیں ہوگا, چھن جائے گا مرتے وقت ایمان. جو عورتوں کا چہرہ پاپ کی نظر سے دیکھے مرتے وقت ان کی زبان پہ کلمہ نہیں آئے گا. جو زنا ہوتے ہوئے فلموں میں دیکھیں ان کا کیا ہوگا, آپ اندازہ فرمائیں. اور پھر یہ چیز عام ہو رہی ہے, نالیوں کے کنارے بیٹھ کر, گاڑیوں میں بیٹھ کر, رکشوں میں بیٹھ کر, ٹیکسیوں میں بیٹھ کر رات دن اس جرم میں مبتلا ہو. ہنسنے کی بات نہیں ہے, یہ دنیا ہے, دنیا امتحان کا ہے. قرآن کہتا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ہم نے زندگی اور موت پیدا کر کے تمہارا امتحان لیا ہے کہ کون تھوڑی سی زندگی پا کر اچھا عمل کرتا ہے. یہاں ہمیشہ رہنے نہیں آئے. جوانی کے گھمنڈ میں خدا کو ناراض کرنے والوں, جوانی کے غرور میں اللہ کو غضب کو دعوت دینے والوں, کس کی جوانی رہی جو ہماری رہے گی, کس کی جوانی رہی جو ہماری رہے گی, طاقتیں کس کے پاس رہی جو ہمارے پاس رہے گی. ایک دن بڑھاپا ضرور آئے گا, ختم ہونے والی جوانی چلی جائے گی, نہ ختم ہونے والا بڑھاپا ضرور آ کر رہے گا. اللہ کے بندو, اللہ کا ادب جو قوم چھوڑ دے اس کی تباہی سے اس کو کون بچا سکتا ہے. سب کو تو چھوڑو, ماں باپ کا ادب بھی گیا, خدا کا ادب بھی گیا, رسول کا ادب بھی گیا. یاد رکھنا, جس قوم کے پاس ادب نہیں اس قوم کے پاس عشق نہیں, جس قوم کے پاس عشق نہیں وہ قوم نہیں ہے بلکہ خاک اور راکھ کا ڈھیر ہے. اقبال کہتے ہیں بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے, مسلمان نہیں راکھ کا ڈھیر ہے. راکھ کے ڈھیر سے بھی کبھی انقلاب آتا ہے. راکھ تو ادھر ادھر پھرتی رہتی ہے, ہواؤں کے دوش پر ذلیل اور رسوا ہوتی رہتی ہے. جب تک کہ اللہ رسول کا ادب نہ کرو گے, اور ادب صرف ہاتھوں کے باندھنے اور گردنوں کے جھکانے کا نام نہیں ہے بلکہ ادب دل کے جھکانے کا نام ہے. اللہ کے بندو, اللہ کی اطاعت پر اپنا دل جھکاؤ, اللہ کی اطاعت پر اپنا دل جھکاؤ. بڑی معذرت کے ساتھ, وقت ہوتا تو باتیں عرض کرتا لیکن بات ختم کرتے کرتے عرض کروں. کیا وہ لوگ تھے, لوگ کہتے ہیں صلاح الدین نے بیت المقدس فتح کیا. بیت المقدس فتح کرنے والے صلاح الدین کو تیار کس نے کیا؟ صلاح الدین کو تیار کس نے کیا؟ ایک بات آپ کیا سمجھتے ہیں, یہ جو علماء ہیں ان کو حقیر نہ سمجھنا, یہ صوفیاں ان کو حقیر نہ سمجھنا. اگر یہ میدان میں نہ آئے لیکن ہر مرد میدان کو علماء نے تیار کیا, صوفیاں نے تیار کیا, مشائخ نے تیار کیا. جس صلاح الدین پر لوگ ناز کرتے ہیں اس صلاح الدین کو تیار کس نے کیا تھا؟ اس صلاح الدین کو تیار کرنے والی ہستی کو شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں. مرید تھا صلاح الدین ایوبی غوث پاک کا, اس کے ابا مرید تھے غوث پاک کے, اس کے دادا مرید تھے غوث پاک, اس کی 3 پشتیں غوث پاک کی مرید تھی. بلکہ صلاح الدین کی زندگی میں یہ بات موجود ہے, جب وہ انتقال کر رہے تھے تو کسی نے کہا صلاح الدین کتنے خطرے تم نے مول لیے لیکن تمہاری گردن پر تلوار کا کوئی نشان نہیں ملتا. گردن پر تلوار کا نشان, گلے پہ تلوار کا نشان. لیٹے تھے, اٹھ کر بیٹھ گئے, کہنے لگے کیا سمجھا؟ جب میرے مرید ہونے کے لیے اپنے بابا کے ساتھ غوث پاک کے یہاں گیا تھا تو لوگ سر پہ ہاتھ رکھ کے دعا کرتے ہیں, میرے پیر نے میرے گلے پہ ہاتھ رکھ